अस्सलाम वालेकुम। आज हम नावल शुरू करेंगे बेसाख्ता। हाजिम हाजिम बेटा उठ जाओ, देखो 8 बज गए हैं। हाजिम जो इतनी देर से अपने बेड के पास खड़ी अम्मी की आवाज़ों पर हिलकर भी नहीं दे रहा था, वो टाइम का सुनकर बिजली की तेज़ी से उठा। अम्मी मैंने आपको बोला था मुझे 7 बजे उठाइएगा, वो चेहरे पर परेशानी सजाए नाराज़गी से बोला, जबकि अम्मी इसकी बात का जवाब दिए बगैर मुस्कुराते हुए कमरे से चली गई। हाजिम ने उठकर साइड टेबल पर पड़े सेल फ़ोन को उठाकर टाइम देखा तो 6:35 हो रहे थे। इसे एकदम से अपनी अम्मी पर ढेरों प्यार आया। खैर वो अपनी आंखें मसलता मुस्कुराते हुए उठा और हस्बे आदत नहाने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। वो हाथ में एक अंदाज से अपना सेल फ़ोन पकड़े सीढ़ियों से नीचे उतरा और नाश्ते के मेज़ की तरफ बढ़ा। सामने बैठी अहिला को देखकर अच्छे भले मूड का सत्यानाश हो गया। दूसरी तरफ के हालात भी कुछ ऐसे ही थे। अहिला ने इंतहाई नागवारी से एक नज़र इसकी तरफ देखा और फिर से नाश्ता करने में मशगूल हो गई। हाजिम ने भी इसका रवैया उसको लौटाते हुए नाश्ता शुरू किया। कोई दूसरी लड़की होती तो ज़रूर इस डार्क ब्राउन कलर के घने बालों वाले लड़के पर फिदा हो जाती। ऊपर से इसकी रंगत में आता हल्का सा सांवलापन, हल्की हल्की दाढ़ी, खड़ी हुई नाक और बालों की हमरंग छोटी छोटी आंखें मुकाबल का चैन और करार छीनने के लिए काफ़ी थी। लेकिन अहिला सज्जाद पर तो जैसे हाजिम शहजाद की शख्सियत का ज़रा बराबर भी असर नहीं होता था। वो नाश्ते के बाद किचन में मौजूद अम्मी को अल्लाह हाफिज़ कहने गया और कहते ही इंतहाई उजलत में किचन से बाहर जाने लगा कि अम्मी ने आवाज़ देकर उसे रोका। जी अम्मी, कोई काम था? हाजिम ने नरमी से पूछा। वो हमेशा से ऐसा ही था, अपनी अम्मी का बेहद ज़्यादा फर्माबरदार। हाँ बेटा, वो अहिला को यूनिवर्सिटी छोड़ आओ, तुम्हारे ताया हम पर बच्ची की ज़िम्मेदारी छोड़ कर गए हैं। अब अच्छा नहीं लगता कि बसों में ख्वार होती फिरे। जी अम्मी, वो इंतहाई सादतमंदी से बोला, लेकिन उसका दिल बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था कि वो इसे अपने साथ लेकर जाए। बकौल हाजिम, अहिला एक बददिमाग लड़की है जिससे बात करने से बेहतर है कि इंसान अपना सर दीवार में मार ले। पर बेचारा अम्मी के हुक्म का तो मानना पड़ा। वो बाहर कारपोश की तरफ बढ़ा और अहिला वहीं कारपोश के पास खड़ी थी। हाजिम की नागवारी मज़ीद बढ़ती गई, मगर उसने कुछ कहे बगैर कार अनलॉक की और अहिला के मुंह बिगाड़ती फ्रंट सीट पर बैठ गई। हाजिम मज़ीद तलमला गया। उसे रह रह कर अहिला की कल वाली हरकत याद आ रही थी, जिसे सोचकर उसका गुस्सा ज़्यादा बढ़ गया। मगर फिर अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए उसने अपनी ड्राइविंग सीट संभाली और कार स्टार्ट की। हाजिम कल रात जब घर आया तो खिलाफ मामूल अहिला जाग रही थी और गालबन इसका ही इंतज़ार कर रही थी। अहिला इसकी तरफ बढ़ी। इससे पहले कि वो कुछ कहता, अभी वो हैरान होने वाला था कि अहिला बोल पड़ी, खाना खाओगे? ज़रूर, हाजिम ने खुश दिली से कहा। वो अहिला के मुंह के बिगड़ते जाविये देखकर मज़ीद मज़े ले रहा था। अच्छा फिर जाओ, मनी हाथ धो लो, फ्रेश हो जाओ, मैं खाना गर्म करती हूँ, इसने कुफ्त वाले लहजे में जवाब दिया। जबकि हाजिम ओके कहता अपने रूम की तरफ बढ़ गया। वो जानता था कि अम्मी ने ही इसको कहा होगा, क्योंकि आज उसकी अम्मी की तबीयत सुबह से ही कुछ ख़राब थी। सो वो अंदाज़ा लगा कर सकता था कि अब वो जल्दी सो गई होंगी। इंतहाई सुस्त रफ्तारी से वो खाना गर्म करने लगी। फिर कपबोर्ड से प्लेट निकाल कर वो टेबल पर सेट कर रही थी। हाजिम का कोई भी काम करके उसे कोई दिल खुशी नहीं होती थी, बल्कि वो तो उल्टा इसके कामों से चिढ़ जाती थी। अब भी वो ये सब करते सोच रही थी, भूखा कहीं का क्या था जो आज खाना स्किप कर देता। ख्वामखा 2 घंटे से जगाया हुआ है मुझे, मोटा कहीं का, हर वक्त खाने की पड़ी रहती है इसे। हालांकि वो कहीं से भी मोटा नहीं था, बल्कि अच्छा खासा हैंडसम लड़का था। इतना खाने का शौक़ था तो जल्द आ जाता, फिर बाहर से खा कर आता। अगर वो बाहर से खा कर आता तो अहिला साहिबा को इतना इंतज़ार नहीं करना पड़ता। वो खाना टेबल पर लगा चुकी थी कि हाजिम पीछे से आया, एकदम आया। अहिला बुरी तरह चौंक गई। इसने बरवक्त अपनी चीख का गला घोंटा, जो कि इसके इस तरह चौंकने पर मुंह से निकलने ही वाली थी। साथ ही एक कहर आलूदा नज़र
اس بدتمیز انسان پر ڈالی جو خاموشی سے ایک کرسی پر کھینچ کر وہیں بیٹھ گئی۔ ورنہ اہلیہ کی چچی جان یعنی حازم کی امی اور شہزاد چچا نے آ کر حازم کی خوب خبر لینی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ اسے بچانا چاہتی تھی، بلکہ اسے اپنے پیارے چچا اور چاچی کے آرام میں مخل ہونا پسند نہیں تھا۔ حازم بھی اس کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ آج اس کا موڈ کافی اچھا تھا کیونکہ آج اس کو ایک مشہور شوز برانڈ کی طرف سے بہت بڑا آرڈر ملا تھا اور آگے 4 سال تک کے لیے اس برانڈ کے ساتھ آرڈر ملنے کانٹریکٹ بھی سائن ہوا تھا۔ اس کے کام کے لیے وہ بہت عرصے سے کوشش اور محنت کر رہا تھا اور بالآخر آج یہ ہو چکا تھا۔ حازم کے والد جو کہ شہر سے ایک معمولی شوز مینوفیکچرنگ فیکٹری تھی جسے حازم نے شوز ڈیزائننگ میں گریجویٹ ہونے کے بعد 2 سال پہلے سنبھالا تھا اور اب ان کے اس بزنس کی ترقی دیکھنے لائق تھی۔ یہ سب اس کے کام اور محنت کی وجہ سے ہوا تھا۔ اب اس نے فیکٹری کی کچھ ریکنڈیشنز بھی کروائی تھی، اپنے لیے انتہائی خوبصورت نیا آفس بھی بنوایا تھا اور فیکٹری کی بلڈنگ بھی اندر سے باہر سے ایسی تھی کہ کام کرنے والے کو کام کرنے کا مزہ آتا۔ ان 2 سالوں میں اس کی فیملی کا اپر مڈل کلاس سے ایلیٹ میں کلاس میں منتقل ہونا صرف اور صرف حازم کی کمال صلاحیتوں کے استعمال کا نتیجہ تھا۔ حازم کھانا کھانا شروع کر چکا تھا۔ شاید اسے ماحول کا سکون گوارا نہیں تھا، اس لیے اہلیہ کے ساتھ ہم کلام ہوا۔ مجھے تو چلو اپنے گھر آنے میں دیر ہو گئی اس لیے کھانا نہیں کھا سکا، مگر تم بتاؤ کہ اب تک بھوکی کیوں بیٹھی ہو؟ ہائے اللہ، کہیں میرے انتظار میں تو نہیں رہی تھی جیسے بیویاں شوہر کا کرتی ہیں۔ اف، حازم نے شرمانے کی بہت بری پلس بھونڈی ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا۔ اہلیہ کو اس کی آخری بات سن کر ایک دم کھانسی آئی۔ غالباً نوالہ اس کے گلے میں اٹک گیا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں۔ اس نے پانی کے گلاس کی طرف ہاتھ بڑھایا تو حازم نے جلدی سے اس سے پانی پہلے اٹھا لیا۔ اب اہلیہ کو شدید غصہ آ رہا تھا۔ اس کا چہرہ غصے میں لال ٹماٹر ہو گیا تھا۔ حازم یہ سب بڑے مزے لے کر دیکھ رہا تھا۔ حازم مجھے پانی دو، وہ کھانسی کی وجہ سے بس اتنا ہی کہہ پائی۔ اس کی آواز بہت بامشکل پھنس کر نکل رہی تھی، جبکہ حازم یہ سوچے سمجھے بغیر اس کی اس حرکت کا انجام کس قدر سنگین ہو سکتا ہے اپنی ضد پر اڑا رہا اور گلاس اس کے حوالے نہ کیا۔ اہلیہ اس کی حرکت پر مزید تلملا گئی۔ اب اس کا تیز دماغ فوری انتقام کی تدبیر کرنے لگا اور اس نے فوراً اپنے ذہن میں آنے والے پہلے انتقامی آئیڈیا کو عملی جامہ پہنایا۔ اس نے سیرت کا اپنی سالن سے بھری پلیٹ حازم کے آگے پڑے چھوٹے سے کانچ کے خوبصورت باؤل میں موجود میوے اور جیلی سے بھرے لذیذ ونیلا کسٹرڈ پر الٹ دی۔ حازم نے گہرے صدمے سے کسٹرڈ کی طرف دیکھا جو کہ اب نہ جانے کیا بن گیا تھا۔ ونیلا کسٹرڈ حازم کا فیورٹ ڈیزرٹ تھا۔ صرف اسے پتا تھا کہ آج یہ کھانے کا اس کا کس قدر دل تھا، پر اب پچھتاوے کا کیا فائدہ۔ اہلیہ اب چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھر کر سکون سے پانی پی رہی تھی اور ساتھ میں اپنی قہر برساتی حسیلی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی، ساتھ میں اپنی کارنامے سے حاصل ہونے والے دلی سکون کے مزے بھی لوٹ رہی تھی۔ اب بولو ذرا، کیا بکواس کر رہے تھے؟ زیادہ پھولنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں اور اپنی یہ تھرڈ کلاس خوش فہمیاں پالنا بند کرو۔ آئے بڑے، میرے پاس بار بار کھانا گرم کرنے کا وقت نہیں تھا، اس لیے سوچا کہ ایک دفعہ ہی تمہارے ساتھ کھا لوں گی۔ ڈنر ٹائم پر اس لیے نہیں کھایا کیونکہ بھوک نہیں تھی۔ وہ باقاعدہ تفصیل بتا رہی تھی کہ کہیں عقل سے پیدل لڑکا خوش فہمیاں نہ پال لے۔ یہ کہہ کر وہ رکی نہیں بلکہ آئیڈیا نمبر 2 پر عمل کرنے لگی۔ گلاس میں پانی بھر کر زور سے حازم کے منہ پر پانی پھینکا اور اپنے روم کی طرف بھاگ گئی، جبکہ حازم بے بسی اور غصے کی تصویر بنے ہکا بکا اسے جاتا دیکھ رہا تھا۔ اور اب ایک اور نقصان جو اس کے حصے میں آیا تھا وہ یہ تھا کہ اس کو خود برتن سمیٹنے پڑے۔ وہ کچن سے باہر نکلا کہ اسے امی آتی دکھائی دی، جو غالباً ہاتھ میں خالی جگ لیے پانی لینے کے لیے کچن کی طرف آ رہی تھی۔ اس نے رک کر ان سے سلام دعا کی اور صبح جلدی جگانے کا بول کر بھاگ گیا کہ کہیں وہ اس سے اس کا
اوپر کی طرف سے گیلی ٹی شرٹ دیکھ کر کوئی سوال نہ پوچھ لے۔